गोले कुछ 100-200 गोले लगता दिन में। तो कान खत्म हो गए आपके? ये कान जोड़े हो गए। इंडिया के गोले लगते थे? मकान उड़ गए, माल मर गया दुनिया का। कान का पर्दा फट गया था गोले से? ये गोले जो लगते रहे ना हमारे मुल्क में इंडिया वाले के, ये रोज 200 गोला निकलता रहा था। आपके घर वालों का कोई नुकसान हुआ था इंडिया की गोलाबारी से? एक गां, एक माई मर गई। मुल्क की बढ़ती हुई आबादी, गुर्बत, बेरोजगारी और आलमी सतह पर होने वाली महंगाई ने यकीनन हमारे यहाँ आम आदमी को पीस कर रख दिया है। ऐसे में गरीब और बेआसरा होकर सड़कों पर आ जाने वाले लोगों की तादाद में भी यकीनन इजाफा हो रहा है। अल्लाह की जमीन पर बेआसरा और बेयारो मददगार रहने वाले लोग रियासत और मुआशरे दोनों की तवज्जो के मुस्तहिक हैं और दोनों की जिम्मेदारी है। हमारे छोटे बड़े शहरों में उम्र रसीदा अफराद और लावारिस लोगों के लिए लावारिस खानों और ओल्ड होम्स बनाने की जरूरत है। न सिर्फ इन ओल्ड होम्स को बनाने की जरूरत है बल्कि सरकार की भरपूर तवज्जो की भी इन इदारों को अशद जरूरत है। मुल्क में बसने वाले सड़क छाप लावारिस लोग कैसी जिंदगियां काट रहे हैं, अगर आप हकायक की तलाश में हैं तो सच के सफर में मेरे साथ रहिएगा। मुआशरे कुफ्र के साथ जिंदा रह सकते हैं लेकिन नाइंसाफी के साथ नहीं। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हम वो बदकिस्मत मुआशरा हैं जहां सब कुछ मिल भी जाए तो भी इंसाफ नहीं मिलता। किसी का जायज हक मार लेना और उसके साथ नाइंसाफी कर देना हमारे लिए बड़ी मामूली बातें हैं। अदल और इंसाफ की गैर मौजूदगी ने आज तक हमें कौम बनकर कुछ साबित नहीं करने दिया। इस वक्त आप ऐसे ही एक लावारिस से मिलने जा रहे हैं जिसकी जिंदगी के हर शोबे में किसी न किसी ने उसके साथ डंडी जरूर मारी, या शायद वो खुद ही अपनी जिंदगी के साथ इंसाफ न कर सका। अगर आप हसास इंसानी मौजुआत की तलाश में हैं तो सच के सफर में मेरे साथ रहिएगा। इस्लामाबाद के सेक्टर I-10 में एक फुटपाथ पर मैली जैकेट और खुरदरी खाल वाला लावारिस शख्स अब्दुल रहीम भी रहता है। ये 35 साला नौजवान कई सालों से दुनिया में कैदे तन्हाई काट रहा है और सड़क छाप मलंग है। इस पर क्या बीती सुनिएगा। जिंदगी हम जगह लेने हैं, जगह भाई नहीं देता रहे, बाजिश में फिर उस बाद हम इधर तंग रहते हैं। बस फिक्री लात में चलो अल्लाह की ड्यूटी, काम तो नहीं मिल रहा है तो बस ठीक है, फिर अल्लाह की मर्जी पे। आप ये समझते हैं कि इस हुलिया से आप अल्लाह की ड्यूटी कर रहे हैं? बस यही बात है, फिर वो क्या कर सकते हैं। अच्छा, कौन वारिस है आपका? हमारा मतलब वारिस है अभी अल्लाह का ही आसरा है, जात पाक का ही आसरा है, इधर ही पड़ा रहता है सारा दिन। आप जैसे हुलिये के लोग जो सड़क के किनारे रहते हैं साल साल से, लोग उन्हें समझते हैं कि ये किसी और मुल्क का जासूस है। आप जासूस ये तो हमें पता है कि ये तो हमारे साथ ड्रामा हुआ है, हम खुद बताते हैं, लेकिन हम ये सोचते नहीं। हम तो शादी की वजह से, शादी नहीं हो रही है हमारे, हम फकीर बने अल्लाह की राह पे, फिर निकल क्या करेंगे। मोहब्बत हो गई थी आपको किसी से? बस है, बस क्या करेंगे। भाई ने रिश्ता नहीं कराया, बहन कहती है हम इसे घर नहीं देते, फिर किधर जाए। नहीं, मोहब्बत हमने ऐसे की है, पहले गोल्डन शीप में जगह थी, हमने एक लड़की बस इश्क किया है, वो लड़की को निकाला है, वो कत्ल हो गई है। अच्छा, लड़की कैसे कत्ल हो गई? ये तो हमें नहीं पता है कि उन्होंने कर दिया, उनके खानदान वालों ने। आज तो 20 साल पहले शादी नहीं की थी, शादी कर लेते लेकिन नहीं, मुकद्दर में नहीं हुआ। अच्छा, आप लड़की राजी थी, उसके घर वाले नहीं राजी थे। बात है, यानी आप लड़की के साथ कहीं चले गए थे? बस कराची जा रहे थे, उधर रास्ते में पुलिस नहीं पकड़ा, उन्होंने लड़की को भी दफा कर दिया, खत्म कर दिया, पता नहीं क्या किया क्या नहीं किया। लड़की फिर नहीं मिली आपको? नहीं मिली। तो आपको कैसे पता चला वो कत्ल हो गई है? हमें उन्होंने मतलब जेल डाला है, जेल से फिर हमने पैसा दिया है बाहर, फिर मिल मिला के निकल आए। बात ये 8 बंदे ने मारे हमें पहले भी,
یہ داڑھی میں نے رکھی ہے، داڑھی کے اندر چھریاں لگی ہیں، ادھر لگی ہیں، پیٹ میں لگی تھی. گرل فرینڈ قتل ہو گئی اور اس کے گھر والوں نے اپنی طرف سے عبد الرحیم کو بھی جان سے مار کر پھینک دیا. لیکن اس مارکے میں زندہ بچ جانے کے بعد یہ دیوانہ حقیقی معنوں میں تارک الدنیا ہو گیا اور ملنگی اپنا لی. یہ کپڑے اس طرح سے کیوں آپ نے رکھے ہوئے ہیں؟ بہت میلے ہیں یہ کپڑے آپ کا. یہ میلہ ہے، جب گھر نہیں ہے تو پھر ہم کدھر سوئیں گے، کدھر سے تو آئیں گے، کیا کریں گے؟ ہم نے 20 سال ہو گئے دھکے کھا کر کے تنگ آ چکے ہیں. یہ جیکٹ کب سے پہنی ہوئی ہے آپ نے؟ یہ جیکٹ ہمیں 2-3 مہینے ہو گئے ہوں گے، زیادہ ہو گئے. کپڑے کب سے نہیں دھلوائے؟ کپڑے ہم 6 مہینے نہیں دھوتے ہیں کیونکہ ہمارا گھر ہی نہیں، دل ہی ٹوٹا ہوا ہے. جب اندر سے دل ٹوٹ گیا تو پھر کپڑے کو کیا کرنا؟ ہماری ایک خوشی نہیں ملی ہے، زندگی بھر خوشی ملے تھے ہم نے، اللہ نے حکم نہ دکان بھی پا سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں. نہیں ملا تو پھر ہم کیا کریں گے؟ پڑھے کتنا ہے آپ؟ پڑھے ہم کچھ بھی نہیں، ہم صرف کاروبار میں بس صاحب ہنرمند ہیں آپ. لیکن ہمارے ہاں کسی انسان کے ساتھ کوئی حادثہ ہو جائے تو پورا معاشرہ اس کا ہاتھ چھوڑ دینے پر تیار ہو جاتا ہے. یہ لاوارث اور ٹھکرایا ہوا ملنگ اچھا خاصا ہنرمند انسان ہے. سنیے زندگی ایک فلاپ محبت کے بعد کیا ہو گئی ہے. ہنر کیا کیا آتے ہیں آپ کو؟ ہنر ہم بجلی کا جانتے ہیں، ویلڈنگ کا کام جانتے ہیں، اسی طرح ٹھیک کر لیتے ہیں. یعنی آپ الیکٹریشین ہیں، جی. ویلڈر ہیں جی اور ایئر کنڈیشنز کا کام جانتے ہیں. جی. پھر بھی اس حلیے میں پھر رہے ہیں. یہ تو آپ کی بات صحیح ہے، ہم نے دکان پائی ہے، سب کچھ کیا ہے، لیکن ہماری شادی نہیں ہوئی ہے. پھر دکانوں کو کیا کریں، کاروبار کو کیا کریں؟ عبد الرحیم ایک لاوارث اور تارک الدنیا ملنگ ہے. فٹ پاتھ پر گرمی سردی دھوپ چھاؤں کے ساتھ اپنی زندگی کی جنگ لڑ رہا ہے. اس ہنرمند اور جسمانی طور پر مضبوط شخص کی زندگی نارمل ہو سکتی ہے بقول اس کے اگر صرف اسے انصاف مل جائے. یعنی اگر آپ کی شادی ہو جائے؟ ہمیں کوئی پرابلم نہیں، ہمیں یہی پرابلم ہے، ہماری شادی نہیں ہے، بات سے بھی ہے. ہم خود مکان بھی بنا سکتے ہیں، کاریگر بھی ہے، سب کچھ ہے. جداد مقدر کی نہیں ہے، وہ نہیں ہے. بات زمین نہیں ہے، گھر نہیں ہے، بس دکھایا ہم کام کر سکتے ہیں. یعنی میں یہ سمجھوں کہ آپ کے اس سارے حلیے کی ذمہ دار ایک خاتون ہے جس کے ساتھ آپ نے شادی کرنی ہے. بس یہی بات ہے، بس اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، کچھ مقدر کی نصیب. شادی ہو گئی، شادی ہو گئی آپ کی تو آپ کا حلیہ درست ہو جائے گا. درست بھی ہوگا، لیکن ہم پھر بھی فقیر تو رہیں گے، کیونکہ ہمیں جو ایک آپ جیسے ملے ویسے ہم ان کے ساتھ ہم نے بات کی ہے داتا جی سرکار. راولپنڈی میں جہاں بے نظیر بھٹو کو قتل کیا گیا تھا اس چوک میں ایک فالج زدہ بوڑھا لاوارث وزیر خان ایک تلائی اور آدھی تلائی بچھائے پڑا ملتا ہے. 75 سال عمر ہے، آدھا جسم بیماری کھا گئی اور باقی ماندہ زمانے کی ٹھوکروں میں اڑایا جاتا ہے. وزیر خان صاحب، آپ بغیر کسی گھر کے، بغیر کسی اپنے وارث کے کھلے آسمان کے نیچے پڑے ہوئے ہیں. میں آپ کو روز دیکھتا ہوں. اللہ کا جگہ ہے نا، مخلوقات جن گیا نا، گاڑی موٹر زمین آسمان اور زمین سب اسی کا ہے. آپ کے بہن بھائی ماں باپ؟ بس نہ سمجھاؤ، اس کو کوئی نہیں ہے. تو ماں باپ بہن بھائی کہاں ہیں؟ وہ ادھر یہ ہے، بس نہ سمجھو. ایک بندہ نہیں رکھ سکتے گھر میں، بس نہ سمجھو نا. کیا کہتے ہیں وہ؟